खुदा का मुतलिक बाप, बेटे और रूह कुदस के नाम में आप सबों की सलामती हो। मसीह यीशु में अज़ीज़ भाइयों, बहनों, बच्चों और बुज़ुर्गों, आज हम खुदावंद की नहायत शुक्रगुजारी करते हैं कि आज खुदा ने ये फ़ज़ल बख्शा कि हम सब यहाँ जमा हों और खुदावंद के नाम को इज़्ज़त और जलाल दें। हमने उसकी भरपूर प्रस्तिश की, अपनी दरख्वास्तें उसके हज़ूर में रखी हैं और यकीनन वो हमारी दरख्वास्तों को कबूल करता, मानता और सुनता है। आज की सारी प्रस्तिश के लिए, क्वायर के लिए, साजिंदों के लिए मैं खुदा उनकी शुक्रगुजारी करता हूँ। आज की सारी अब तक की जितनी एक्टिविटीज़ और अमल हमने किए हैं उस सब के लिए हम खुदावंद के मशकूर हैं और ममनून हैं। आप सबको मैं खुदा के घर में खुशामदीद कहता हूँ। आइए हम इंजील मुक़द्दस में से आज की तिलावत को सुनते हैं। हम सब खड़े होंगे और हमारे लिए आज की इंजील मुक़द्दस बामुताबिक मुक़द्दस यूहन्ना उसका 14वां बाब और उसकी 27वीं आयत से पढ़ना शुरू करेंगे। मुक़द्दस यूहन्ना की मार्फत लिखा गया इंजीली बयान उसका 14वां बाब और 27वीं आयत से। इंजील मुक़द्दस में यूँ लिखा है, मैं तुम्हें इत्मीनान दिए जाता हूँ, अपना इत्मीनान तुम्हें देता हूँ। जिस तरह दुनिया देती है मैं तुम्हें उस तरह नहीं देता। मैं तुम्हें उस तरह नहीं देता, तुम्हारा दिल ना घबराए और ना डरे। तुम सुन चुके हो कि मैंने तुमसे कहा कि जाता हूँ और तुम्हारे पास फिर आता हूँ। अगर तुम मुझसे मोहब्बत रखते तो इस बात से कि मैं बाप के पास जाता हूँ खुश होते, क्योंकि बाप मुझसे बड़ा है और अब मैंने तुमसे इसके होने से पहले कह दिया ताकि जब हो जाए तो तुम यकीन करो। इसके बाद मैं तुमसे बहुत सी बातें ना करूँगा, क्योंकि दुनिया का सरदार आता है और मुझ में उसका कुछ नहीं। लेकिन ये इसलिए होता है कि दुनिया जाने कि मैं बाप से मोहब्बत रखता हूँ और जिस तरह बाप ने मुझे हुक्म दिया है मैं वैसा ही करता हूँ। उठो यहाँ से चले। इंजील मुक़द्दस के पढ़े और सुने जाने पर उसकी ख़ास बरकत हो। खुदावंद का शुक्र हो। तशरीफ़ रखिए। अपनी सारी तवज्जो, सारा ध्यान हम खुदावंद के पाक कलाम को सुनने की तरफ लगाएंगे। गुज़श्ता चंद इतवारों से हम एक मौजू को सीख रहे हैं और वो है इज़हार सानी, दुख, तकलीफ़ें, इज़हार सानी। और आज एक आयत बड़ी ही मशहूर है, हमको ज़ुबानी भी याद है और मुकाशवा की किताब से हमने उसको आज पढ़ा, सुना और आज हम इसको समझेंगे। और वो आयत है कि जान देने तक भी वफ़ादार रह तो मैं तुझे ज़िंदगी का ताज दूंगा। सारे मिलकर एक दफ़ा इकट्ठे बोलेंगे, जान देने तक भी वफ़ादार रह तो मैं तुझे ज़िंदगी का ताज दूंगा। आमीन। सुमरना की कलीसिया को खुदा के पाक रूह ने ये बात लिखी और जब इसका आगाज़ होता है तो खुदा ही अपने लोगों को कहता है कि जो दुख तुझे सहने होंगे उनसे खौफ न कर। पहली बात क्या है? खौफ न कर। देखो इब्लीस तुम में से बाज़ को कैद में डालने को है ताकि तुम्हारी क्या हो? आजमाइश हो। और 10 दिन तक ये मुसीबत उठा कर तुझे उठानी पड़ेगी। फिर ये कहता है कि जान देने तक भी वफ़ादार रह तो मैं तुझे ज़िंदगी का ताज दूँगा। आज की इस आयत की रोशनी में जो मज़मून हम सीखेंगे वो है वफ़ादारी कामयाबी की जड़ है। क्या? वफ़ादारी कामयाबी की जड़ है। जड़ की हुंदी है। दरख्त की बुनियाद होती है, जड़ें आगाज़ तो नहीं होंदा, आगाज़ दरख्त दा
وہی شروع ہوتا ہے، وہی جڑ ہوتی ہے۔ اور جڑ کی اہمیت کو سمجھنے کے لیے بے شک جڑ نظر نہیں آتی، ٹھیک ہے، جڑ نظر نہیں آتی، لیکن جڑ کے بغیر درخت نہیں ہے، جڑ کے بغیر درخت نہیں ہے۔ اور خواہ وہ کتنا ہی قداور ہو، خواہ اس کی کتنی بڑی شاخیں ہوں، خواہ وہ کتنا ہی پھلدار ہو، لیکن اگر جڑ نہیں تو کیا ہو جائے گا؟ سوکھ جائے گا۔ جڑ کی اتنی اہمیت ہے۔ وہ جڑ ہی ہے جس کی وجہ سے وہ قائم ہے، وہ جڑ ہی ہے جہاں سے وہ خوراک لے رہا ہے، وہ جڑ ہی ہے جہاں سے وہ پانی لے رہا ہے، پانی کو سینچتا ہے۔ اور جڑ میرے عزیزو نظر نہیں آتی، ظاہر نظر آتا ہے، لیکن پھر یہی بات ہے کہ جڑ بہت خاص ہے، جڑ بہت خاص ہے، اہم ہے۔ لہٰذا آج کی آیت کی روشنی میں آیت پڑھیں۔ آیت کیا ہے؟ اس آیت کی جڑ کون سی ہے؟ وفاداری۔ اس آیت کی جڑ ہے وفاداری، کرو گے تو زندگی کا تاج ملے گا، فرما برداری کرو گے تو زندگی کا تاج ملے گا، قائم رہو گے تو پھل لاؤ گے۔ بھرپور زندگی کے لیے، باکثرت زندگی کے لیے اس کا بید کیا ہے؟ وفاداری، لائلٹی۔ لائلٹی از دا روٹ آف سکسیس۔ وفاداری کامیابی کی جڑ ہے۔ آج کا فرمان، یہ آیت، خدا کے کلام کی یہ آیت میرے لیے، آج کی کلیسیا کے لیے، تمام خادموں کے لیے، ایمانداروں کے لیے، اولاد کے لیے، بچوں کے لیے، والدین کے لیے، بزرگوں کے لیے، سب کے لیے ہے۔ اور کیا ڈیمانڈ کر رہی ہے؟ وفاداری، ایمانداری، جان دینے تک وفادار رہ۔ کچھ لوگ کیا کرتے ہیں؟ جان دینے کے وقت وفادار رہتے ہیں۔ اے فرق ہن ویکھنا ہے، جان دین دا ایک وقت ہوندا ہے، لیکن جان دینے تک ہوتا ہے۔ اس میں فرق کوئی کر سکتا ہے؟ جان دینے تک اور جان دین دے وقت۔ چلیں اس بات کو سمجھتے ہیں۔ وفاداری ایک لمبا سفر ہے۔ جان دینے تک وفادار رہے، اس کا مطلب ہے کہ پیدا ہون تے موت دے وقت تک۔ اس وقت نہیں کہ جدوں گولی وجنی ہے، اس وقت نہیں کہ جب مار پڑنی ہے، بلکہ زندگی جب سے مسیح کو قبول کیا تب سے لے کر موت تک وفادار رہے، تو پھر زندگی کا تاج ہے۔ اور یہ ایک لمبی کمٹمنٹ ہے، یہ ایک مسیح کے ساتھ بندھن ہے، یہ مسیح کے ساتھ زندگی گزارنا ہے، یہ مسیح کو پہن لینا ہے، اور یہ مسیح کی مانند ہونے کے برابر ہے۔ جان دینے تک وفادار رہ، لکھا ہے جان دینے تک وفادار رہ۔ اس سے کیا مراد ہے؟ جب تک جان ہے، جب تک زندگی ہے، تب تک وفادار رہ۔ اور یہ ایموشنل نہیں ہے کہ آج بائبلیں پکڑ کے تو باہر نکل جائیں کہ ہمیں گولیاں ماریں، ایسا نہیں ہے۔ میں مسیح کی خاطر جان دینے آیا ہوں، بلکہ مسیح کی خاطر میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ گولی کھانا آسان ہے، مسیح کی خاطر گولی کھانا آسان ہے، لیکن مسیح کی خاطر صلیب کو اٹھا کر چلنا مشکل ہے، مسیح کو پہن لینا مشکل ہے۔ اور خدا کا بندہ پولس کیا کہتا ہے؟ شروع میں، اینڈ پہ نہیں اس نے کہا کہ میں نے مسیح کو پہن لیا، بلکہ جب اس کی مٹ بھیڑ، جب اس کا ٹاکرا مسیح کے ساتھ ہوا تو اس نے تب ہی کہا کہ دنیا میری طرف سے مر گئی، دنیا میری طرف سے مر گئی ہے اور میں دنیا کے لیے مر گیا، اب میں زندہ نہ رہا بلکہ مسیح مجھ میں زندہ ہے۔ اینڈ پہ نہیں کیا، آخر میں نہیں کہا، بلکہ جب سے مسیح اس پر رونما ہوا تب بھی اس نے کہہ دیا کہ اب میں نہ رہا بلکہ مسیح مجھ میں۔ اس لیے مسیحی زندگی، مسیحی کردار جو ہے وہ وفاداری کا نام، اس کا نام ہے وفاداری کا۔ وفاداری کی ہوتی ہے؟ خدا سر کیا ہوتی ہے وفاداری؟
कैसे जान सकते हैं, किसी को कैसे जान सकते हैं कि ये वफादार है? दुख में खड़े हो जाना, ठीक है, वफादारी है। हाँ जी, भाइयों चो कोई दसे। इंसानों के अलावा हम जानवर भी अगर देखें तो वो भी वफादार होते हैं, जैसे घर में अगर कोई पालतू जानवर है, कुत्ता है, बिल्ली, वो जानवर वफादार है। मेरे अजीज़ों, जब आप किसी को फ्री रखते हैं, आज़ाद रखते हैं, अगर उस आज़ादी में भी वो आपका ताबेदार है तो वो क्या है? उसकी एक वफादारी है। जेल में डाल दो, वो वफादारी नहीं, वो मजबूरी के तहत है। आप आज़ाद हो, आपको आज़ादी दे दी और फिर भी आप मेरे साथ मुखलिस हैं, अपने भाई के साथ मुखलिस हैं, अपनी बहन के साथ मुखलिस हैं, अपने चर्च के साथ मुखलिस हैं, तो ये क्या है? आपकी बगैर कानूनों के, बगैर शराइत के ये वफादारी है। आपका पालतू कुत्ता जो है इसलिए वफादार है कि आप रोटी देते हैं, ना दें तो अगर फिर वफादार निकले तो खुदा ऐसा मुतालबा करता है, जान देने तक वफादार है। तो मैं तुझे ज़िंदगी का ताज दूंगा। मेरे अज़ीज़ों, वफादार रहना, अब पौलुस रसूल अपने आप को कहता है कि मैंने मसीह को पहन लिया। ज़िंदगी के हर पहलू में हम खुदा के साथ वफादारी दिखाएं। इफ्सियों 2 बाब उसकी 6 आयत में सबसे बड़ी वफादारी की मिसाल, फर्माबरदारी की मिसाल हमें हमारे खुदा यीशु मसीह की मिलती है। और क्या लिखा है वहाँ पर कि वो यहाँ तक वफादार रहा कि मौत, बल्कि सलीबी मौत गवारा की। मर जाना, जान दे देना बगैर किसी मुआवजे के, बगैर किसी मुआवजे के। और मेरे अजीज़ों, वफादारी हमें एक दूसरे के साथ करनी है, वफादारी हमें मुल्क के साथ करनी है, वफादारी हमें माशरे के साथ करनी है, वफादारी हमें कलीसिया के साथ करनी है, भाई को भाई के साथ करनी है, बहन को बहन के साथ करनी है, बच्चों को वालिदैन के साथ क्या करना है? वफादारी निभानी है। और ये मुश्किल बात है। आज वफादारियाँ हमारी कैसी हैं? तो दूसरी कुछ करोगे तो अगू मैं करा, जी नू जी कहते हैं। लेकिन कलाम मुकद्दस जिस वफादारी की बात कर रहा है वो मसीह खुदावंद की मिसाल है। मेरे अज़ीज़ों, स्मरना की कलीसिया से वो बात कर रहा है। और यहाँ पर परगमन की कलीसिया का एक जवान है 2 बाब में, मेरा वफादार शहीद नौजवान लड़का है और वो एक खादम है, उससे वो कहता है कि मैं तुझसे खुश हूँ, तो वफादार है। और मेरे अज़ीज़ों, वफादारी जो सच्चाई की खातिर हर तरह की सख्त मुखालफत और खुदा और उसके लोगों के ख़िलाफ़ बगावत का सामना करता है, इसको वफादार कहते हैं। और वफादार किसको कहते हैं? वफादार आदमी जो है वो बरकत वाला होता है। कौन होता है? बरकत वाला शख्स होता है। और वफादार शख्स फलदार होता है, फल लगे होते हैं रूह के उसको, क्योंकि उसने खुदा से वफादारी को सीखा है। फिर वफादार शख्स सच्चे ईमान का मुजाहरा करता है। आजकल एक खबर है खादम की है, वफादार शख्स क्या करता है? सच्चे ईमान का मुजाहरा करता है और हर तरह की बिदती तालीमात पर गलबा पाता है जो वफादार होता है। और फिर हर मामले में वो वफादार होता है। और वफादारी ही, मैंने क्या बताया, कामयाबी की जड़ है, रूट है, जड़ है। अब खुदा वफादारी का अजर देता है। और अजर क्या है? जान देने तक क्या रहे? तो मैं तुम्हें अजर, ये है वफादारी, ज़िंदगी का ताज। ये जान नहीं, ये ज़िंदगी नहीं, बल्कि आने वाली ज़िंदगी का ताज है, आने वाली ज़िंदगी का इनाम है। और वफादारी हमारे हदियों, हमारे नजरानों, हमारे वक्त देने से उत्तम है, बड़ी है, कुर्बानियों, ज़बीहों, शुक्रगुजारियों से भी बड़ी है वफादारी। इसलिए खुदा आज मुझसे और आपसे ये मुतालबा करता है कि बी ओबीडियंट टू वन अनदर,
ایک دوسرے کے ساتھ کیا کریں؟ وفاداری کریں، خدا کے ساتھ وفاداری کریں، فرما برداری کریں۔ آدم اور حوا سے یہی نہیں ہوئی، کیا نہیں ہوا؟ خدا سے کیا ہو گیا؟ نافرمانی کر دی ہے۔ اور میرے عزیزو آج بھی وہ مطالبہ کرتا ہے کہ we should be obedient، جو وفادار ہے۔ اور خداوند یسوع مسیح نے آج کی انجیل مقدس میں ہم نے کیا پڑھا ہے کہ جو باپ مجھے کہتا ہے میں وہ کرتا ہوں۔ وہ بھی اس کا مطلب ہے باپ کا کیا ہے؟ وفادار ہے، فرما بردار ہے، اس کی سبمیشن کے اندر ہے۔ اور میرے عزیزو جب اسٹفنس کو سنسار کر دیا گیا، مار دیا گیا، تو آسمان کھلا ہے وفادار کے لیے۔ میں اجر بتانے لگا کہ مسیح ہاتھیں اور باہوں کو پھیلائے ہوئے وہاں کھڑا ہے، جو وفادار ہے۔ اور اس نے کہا کہ میں آسمان کو کھلا ہوا دیکھتا ہوں، اور یسوع المسیح کو جسے تم نے مارا اس کو باپ کے دانے ہاتھ کھڑا ہوا دیکھتا ہوں۔ یہ وفادار کے لیے یہ اجر ہے۔ اور مجھے یاد ہے سمرنا کی کلیسیا کے ایک پاسبان پولیکارپ، کیا نام ہے اس کا؟ بشپ پولیکارپ ہے، 86 برس کا ہو گیا، اور اس کو پکڑا گیا اور اس کو کہا گیا کہ تو یسوع المسیح کا انکار کر۔ کیا کہا؟ یسوع المسیح کا انکار کر۔ اس نے کہا 86 سال سے خداوند میرے ساتھ وفا کرتا رہا ہے، 86 سال سے خداوند میرے ساتھ وفا کرتا رہا ہے، آج میں کیوں اس کی بے وفائی کروں؟ آج میں کیوں اس کا انکار کروں؟ میرے عزیزو اس کو لکڑی کی بلی پر چڑھا دیا گیا، آگ لگا دی گئی، آگ جلتی رہی اور آگ بجھی، لیکن اس کے جسم کو کوئی نقصان نہ ہوا، کوئی نقصان نہ ہوا۔ یہ وفادار کا اجر ہے، وفادار کا اجر ہے۔ اور پھر رومی تاریخ میں ہم دیکھتے ہیں کہ اس پر جو خنجر مارا گیا، اس کے پیٹ میں خنجر مارا گیا، تو کبوتر کی مانند سب نے دیکھا، کبوتر کی مانند اس کی روح خداوند کے پاس ہے۔ وفادار لوگوں کی کہانیاں ہیں، جان دینے تک وفادار رہ تو میں تجھے زندگی کا یہ تاج ہے۔ وفادار کی زندگی آج مجھے اور آپ کو جانچنے کی ضرورت ہے، کیا ہم وفادار ہیں؟ اور جب وفاداری کوئی بتا سکتا ہے، آج دی نہیں صرف کہ آج میں وفادار ہوں، یا گولی کھانی ہے تو ادو وفادار، خنجر کھانا ہے تو اس وقت وفادار، بلکہ وفاداری کیا ہے؟ جس دن پیدا ہوا ہے تب تک، موت کے دن تک وفادار رہے، تب میں تجھے زندگی کا تاج دوں گا۔ ساری زندگی جو مسیح نے کہا، اور کامل وفاداری کس نے کی؟ خداوند یسوع المسیح نے کامل وفاداری نبھائی، میری طرف سے بھی، آپ کی طرف سے بھی، اور باپ کی طرف سے بھی کامل وفاداری صلیب پر وہ نبھاتا ہے۔ جو کام مجھے کرنے تھے، جو شریعت مجھے نبھانی تھی، وہ اس نے کی ہے، اور صلیب پر مر کر تیرے لیے میرے لیے اس نے وفاداری کی مثال۔ اس لیے میرے عزیزو ہم اپنے آپ کو آج جانچیں، پہچانیں، اپنی زندگی کو خداوند کے سامنے دیں کہ جان دینے تک بھی وفادار رہ تو میں تجھے زندگی کا تاج دوں گا، تاج دوں گا۔ ہم اس تاج کے لیے بلائے گئے ہیں، ہم اس زندگی کے لیے بلائے گئے ہیں جو نہ ختم ہونے والی ہے۔ ہم اس بلاوے سے جو کہ مسیح نے اپنے خون سے سینچا ہے، اس کے لیے بلائے گئے ہیں۔ میرے عزیزو یہ بلاوا مفت ہے، یہ انویٹیشن مفت ہے، یہ دعوت مفت آئی ہے، اس لیے اس کو حاصل کر لیں، اس لیے اس کو پکڑ لیں، وفاداری کے ساتھ، ایمانداری کے ساتھ و فرما برداری کے ساتھ۔ میاں بیوی سے وفاداری کریں، اولاد بچوں سے وفاداری کریں، اور ماں باپ جو ہیں وہ بچوں کے ساتھ وفاداری کریں۔ اس لیے ہمیں آج کس چیز کی ضرورت ہے؟ ایمانداری، وفاداری کی۔ خداوند اس وفاداری کو ہم سب کو حاصل کرنے کی اور نبھانے کی جو ہے بڑی ہمت دے، طاقت دے۔ خداوند آج کے کلام کے وسیلہ سے آپ سب کو بڑی برکت دے۔